ने मरली तो हो वो पूर्णिया अगर डॉक्टर खटपटिया के पास चलो गली नी उगर फटफटिया स्टार्ट कर दी कैसे नहीं मर जाता। अरे वक्त मुतय्यन था, मुकर्रर था, उसे तो मरना ही था। चाहे पूर्णिया का डॉक्टर नहीं, हम कहते हैं तुम लंदन लेकर चले जाओ, अमेरिका लेकर चले जाओ, कुर्बान जाओ, कसम खुदा की उसका वक्त मुतय्यन है, मुकर्रर है। ऐना मा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूज मुशय्यदा। तुम किसी भी किले में रहो, किसी भी मजबूत किले में क्यों ना रहो, किसी कोठरी में क्यों ना रहो, किसी महल में क्यों ना रहो, जिस वक्त वो आने वाली हो रहे होगी वो आकर रहेगी। मतलब बात सही की गलत है? हकीकत है। अच्छा, हम कहते हैं कि अगर मलकुल मौत हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम जो रूह निकालते, अगर वो भी कुछ लेते, घूस घूस, तो जितने पैसे वाले हैं वो कभी नहीं मरता। मर लेते? अरे पैसा वाला मर लेते? नहीं मरता। वो जब भी पैसे वाले के पास आता, पैसे वाला वहां होगरा ला जाओ, उसको ले जाइए, वो गरीब है, झोपड़ी में रहता है, उसको लेके जाइए, टीन के घर में रहता है, उसको ले जाइए, फूस के घर में रहता है। बुधवाग ला जा, बुधवाग जा, जो रे बुधवाग जो थे, तोर काम खत्म बैग लो आप। लेकिन मेरे रब का कानून है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। हर शख्स को मौत का मजा चखना है, फिर तुम सबको मेरे पास आना है। तुम सबको मेरे पास आना। तूने मूसा को दरिया में रास्ता दिया, गोद में तूने ईसा को बुलवा दिया, गोद में तूने ईसा को बुलवा दिया। अपनी कुदरत का जलवा भी दिखला दिया, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। तेरी निस्बत का हर दम तलबगार हूँ, फजल कर दे खुदा मैं तो बीमार हूँ। तेरी निस्बत का हर दम तलबगार हूँ, फजल कर दे खुदा मैं तो बीमार हूँ। मैं गुनहगार हूँ, मैं सिहाकार हूँ, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। इंशाअल्लाह मेरे बच्चों, अल्लाह से मोहब्बत करोगे, हाथ उठाओ इंशाअल्लाह। उस रब से मोहब्बत करना है जिसके कब्जे में हमारी जान है, उस रब से हमें मोहब्बत करनी है। और कुर्बान जाओ जिसने मेरे लिए ज़मीन का फर्श बिछाया, उस अल्लाह से हमें मोहब्बत करनी है जिसने हमारे लिए आसमान का शामियाना लगाया। उस अल्लाह से हमें मोहब्बत करनी है जो हमें इज़्ज़त की ज़िंदगी दे रहा है। उस अल्लाह से हमें मोहब्बत करनी है जिस अल्लाह ने हमें ज़िंदगी दी, फिर एक दिन मौत देगा। अल्लाह अपने कटघरे में खड़ा करेगा, फिर मेरा अल्लाह पूछेगा, मेरा बंदा दुनिया से आया है, मेरे लिए क्या लाया है? अरे पूछेगा ना अल्लाह? अरे बोलो भाई, पूछेगा अल्लाह कि नहीं पूछेगा? पूछेगा। दुनिया जला की आन ले की बोलबेन मोबाइल लगे लान से। अच्छा देखिएगा, एक हम लोगों का जमाना था, बहुत सारे बुजुर्ग लोग बैठे हुए हैं, हमारी भी उम्र 50 प्लस शायद अल्हम्दुलिल्लाह है। नहीं लगता है, हमको भी याद नहीं है, कुर्बान जाइए। अभी ये सब मोबाइल है, 3G 4G 5G है नहीं। हमरो सनिक टाइम में
इसनी नहीं रहे उस्ताद जी मुंशी जी अब्बा जी ये के तमाचा में नेटवर्क आ भी जी बोला बात सही की गलत जी बोला ये सब का झमेला नहीं था। कुर्बान जाओ मेरे बच्चों, दुनिया ने बड़ी तरक्की कर ली, लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, दुनिया चाहे जितनी तरक्की कर ले उसे लौट कर अपने अल्लाह के पास जाना। चाहे 5 मंजिला मकान में रहो, चाहे 12 मंजिला 20 मंजिला मकान में रहो, चाहे सोफे पर सो, चाहे पलंग पर सो, कुर्बान जाओ, मौत तो आनी है। आएगी नहीं आएगी? अरे बोलो भाई, आएगी नहीं आएगी? मौत तो आनी है। अल्लाह के पास जाना है, अल्लाह के पास जाना है। ये दुनिया क्या है? और कुर्बान जाओ, कुर्बान जाओ, कुर्बान जाओ। ये दुनिया तफरीगा नहीं है, ये दुनिया आरामगाह नहीं है, ये दुनिया ऐश व इशरत करने की जगह नहीं है, ये दुनिया आखिरत बनाने की जगह है, ये दुनिया कब्र की तैयारी करने की जगह है, ये दुनिया हश्र के मैदान की रुसवाइयों से बचने की जगह है, ये दुनिया जन्नत में जाने वाला काम करने की जगह है। बेशक बेशक हमने यूं ही इस दुनिया को समझ रखा है। कुर्बान जाओ, अल्लाह अकबर कबीरा। किसी का दिल तोड़ना, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह। कुर्बान जाइए, एक शख्स बहुत दूर से गांव से ना खाना बना के लाया कि हजरत को आज हम अपने हाथों से खाना खिलाएंगे। कितना आदमी होता है ना भाई, आलिमों से मोहब्बत करते कि नहीं करते? अरे बोले भाई, जी खाना बना के बेचारे ले आया। और हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का रोजा था उस दिन। क्या था? रोजा रमजान का महीना नहीं था, लेकिन नफली रोजा थे आप। तो वो आदमी आया, बैठा, सलाम किया, बोला कि हजरत आपके लिए ना हम खाना लाए हैं, अपने हाथ से बनाए हैं और हम अपने हाथ से खिलाएंगे। तो आपने कहा कि खिला दो। तो आदमी लुकमा बनाकर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को खिला दिया। तो एक मुरीद ने कहा कि हजरत आपको याद नहीं, आप रोजे से थे। तो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मुझे याद है, लेकिन सुनो, ये आदमी बहुत दूर से खाना लेकर आया था, अगर मैं खाना ना खाता इसका दिल टूट जाता। रोजे का कफारा है, किसी का दिल तोड़ दो, इसका कफारा नहीं है। बेशक बेशक किसी का दिल ना टूटे, किसी का दिल ना टूटे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे अच्छा मुसलमान कौन है, सबसे बेहतर मुसलमान कौन है, सबसे अच्छा मोमिन कौन है? कुर्बान जाओ, जिसके हाथ से, जिसकी जबान से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। इंशाअल्लाह बनेंगे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हमारी हाथ से, हमारे हाथ से, हमारी जबान से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। किसी की बेईमानी नहीं करनी, किसी की शैतानी नहीं करनी है। और कुर्बान जाओ, साथ ही साथ औरतों के साथ अच्छा सलूक करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी हज के वक्त इरशाद फरमाया था, लोगों, ये खुतबे में ये बात शामिल थी आपकी कि लोगों, अल्लाह से डरना, औरतों के साथ जुल्म ना हो, औरतों के साथ इंसाफ करना, उनके साथ हुस्न सुलूक से पेश आना, औरतों के ऊपर में जुल्म ना करना। एक कंजूस आदमी से उसकी बीवी बोली कि ते हर काम में कंजूसी करे जा, यहाँ तक कि ते हमरो मोहब्बतम भी कंजूसी कर जा। अच्छा शौहर बोले कि नहीं इरम को बात मत बोले थे कि हम हर चीज़ों में कंजूस छीन, लेकिन तुरा से मोहब्बत करे में हमें कंजूस नहीं, बहुत आगूश। बोले कि रंग बोला? तो शौहर बोला कि ते अगर पलंगा में बैठीजबे नहीं, हमें सोफा में बैठो। बीवी बोलिए कि अगर हमें सोफा में बैठी गला, बोले ते सोफा में बैठीजबे तो हमें नीचू बैठी जाओ, जमीनों में बैठो। तो बीवी कल के अगर हमें जमीनों में बैठी गला तो शोहर बोली गया गड्ढा खोदी, हम गड्ढे में घुस जो। बीवी बोली गड्ढा हमें घुसी गला तो शोहर बोली हमें निकली कि तोरा माटी तक बराबर कर दू, कहना तोरा इज्जत रास ना आवे। औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, औरतों के ऊपर में जुल्म ना हो। कुर्बान जाओ, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो।
तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। कुर्बान जाओ मुसलमानों, ऐसा ना हो कारोबार नहीं चल रहा है, बिजनेस नहीं चल रहा है, तिजारत में नुकसान का नुकसान हो रहा है, घर में सुकून नहीं है, देखो कहीं तुम्हारी बीवी तुमसे रूठी हुई तो नहीं है, तुम्हारी बीवी नाराज तो नहीं है, इसको देखो, उससे पूछो कि मेरी बीवी तुम हमसे नाराज तो नहीं हो। यहाँ तो बाज लोग जबाना से कम बात करी जी, पेंठी से ज्यादा बात करी जी। इंशाअल्लाह अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करेंगे, हाथ उठा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। छोटी मोटी गलती हो जाए माफ़ कर देना है, छोटी मोटी गलती हो जाए माफ़ कर देना है, और कुर्बान जाओ दरगुजर का मामला करना है। अब मेरा अल्लाह कहता है कि तुम मेरे बंदों के ऊपर में रहम करो, हम तुम्हारे ऊपर में रहम करेंगे। कुर्बान तुम मेरे बंदों की गलतियों को माफ़ कर दो, हम तुम्हारी गलती को माफ़ कर देंगे। दरगुजर का मामला करो और कुर्बान जाओ। अल्लाह अकबर कबीरा। बहादुर वो नहीं जो मैदान में किसी को पछाड़ दे, बहादुर तो वो है जो गुस्से के वक्त अपने गुस्से को पी ले, बर्दाश्त कर ले। और ऐसे लोग, अल्लाह का कुरान कहता है वल काज़िमीन अल गैज़ा वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। मेरा अल्लाह कहता है जो गुस्सा को पी ले, जो किसी की गलती को माफ कर दे, मैं उसे अपना दोस्त बना लेता हूँ। कुर्बान जाई, अल्लाह दोस्त बना लेगा। मेरे बच्चों, नौजवानों, गुस्से को अगर पी लोगे, किसी की गलती को माफ कर दोगे, अब तुम अल्लाह का दोस्त बन जाओगे। मेरा अल्लाह कहता है वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और फिर मैं उसे अपना दोस्त बना लेता हूँ। आज जो अल्लाह का दोस्त हो उसे कोई गम है नहीं? अरे बोलो भाई, उसे कोई गम है नहीं है। और कोई टेंशन नहीं है, उससे कोई गम नहीं है। इसलिए नौजवानों, ये पैगाम हवाले से मुझे कहा गया था कि थोड़ा क्या कहते हैं कि नौजवानों को बीवी के हवाले से देखो। हमारी माँ बहनें अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा सा कम जी, अब खुली नहीं बोलो, चंदो नहीं दी बात देख रही है आपको, देख रही हैं आपके बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी माँ बहनें देख रही है। और सुनो नौजवानों, दिल की बड़ी शादी हमारी माँ बहनें, बहुत शादी है। चिलचिलाती धूप में आंगन में बैठकर चूल्हे पर खाना बना लेती है। खाना पक गया है, खाना बन गया है, भूख लगी है, लेकिन उस वक्त तक खाना नहीं खाती है जब तक अपने शौहर को खाना नहीं खिला देती है। बात सही चीज गलत चीज बोलो? सही बात। अरे औरतें पहले खाती है? नहीं। अरे बोला नहीं हो? औरतें पहले खाना नहीं खाती है, पहले मर्द को खिलाती है, फिर बाद में खाती है। बड़ी साबिरा है। और कुर्बान जाओ, जाहिदा भी है, साइमा भी है, और कनीज फातिमा भी है। और कुर्बान जाओ, अच्छा कुछ भी हो जाए, अपना शौहर का नाम नहीं लेती है। लेती है? अरे शौहर का नाम ले जी, बोला नहीं हो? इन्नर ले जी। अच्छा, मैंने एक बूढ़ी दादी से पूछ आगे गए, दादी तुरासनी आपनो शोहरक नाम कने ले जा? बोले जी हाँ बेटा, शोहरक नाम ले मैंने छे नहीं काटू जी। वाह, के कल को गए हम कहे कि नहीं रंग को बात नहीं जी। बोले नहीं तो आदमी नहीं आने यहाँ पढ़ लो जा, तू आदमी कुछ नहीं जाने जा। हम आदमी एक जमाना देख लिया जी बेटा नाम ले लेना चाहिए। एक औरत ऐसे ही नमाज पढ़ रही थी बैठ के, उसकी पड़ोसन चली गई मिलने के लिए, तो आंगन के लिए देखे जी वहाँ नमाज पढ़ी थी, वो सलाम पे ठीक लिखी, सलाम फिर थी, बात कर वो एक से। तो नमाज जब पूरी हो गई वो तो सलाम फिर की वो औरत, अस्सलाम वालेकुम मुन्नाक बाप, अस्सलाम वालेकुम मुन्नाक बाप। जी औरत मिलेगी ले, वो बोली कौन नमाज पढ़ जाते? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह बोलवे कि मुन्ना बापा बोली जा। बोले नहीं हमरा सब पता जा, दरअसल बात छी कि हमार सोहरक नाम छी रहमतुल्लाह, उकर नाम नहीं लीजिए ना, हम मुन्ना बापे ठोकी दीजिए। औरतों के ऊपर में जुल्म ना करो।
अल्हम्दुलिल्लाह छोटी मोटी गलतियों को माफ़ कर देना है, नज़रअंदाज कर देना है। अल्लाह तेरे ऊपर में रहम फरमाएगा। जिस घर में सुकून होगा, जिस घर में मोहब्बत होगी, अल्लाह उस घर में बरकत अता फरमाए। बेशक हक है। हम आखिरत की तैयारी करने के लिए दुनिया में आए हैं, कब्र की तैयारी करने के लिए दुनिया में आए हैं, हश्र के मैदान की तैयारी करने के लिए दुनिया में आए हैं। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवानों, नमाजों की पाबंदी करना, कुरान की तिलावत करना, अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का जब महीना पाना 30 रोज़े रखना, और साथ ही साथ अपने माँ बाप की खिदमत करना, इनकी दुआएं लेना, बड़ों का अदब करना, छोटों से प्यार करना, पड़ोसियों का हुकूक अदा करना। एक बात याद रखो, सिर्फ नमाज पढ़ लेने से नहीं होगा, सिर्फ नमाज पढ़ लेने से नहीं होगा। और कुर्बान जाओ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उद्खुलू फिस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान। मेरा अल्लाह कहता है, ईमान वालो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। नमाज पढ़ते हो, रोज़ा भी रखो, रोज़ा रखते हो, ज़कात भी दो, ज़कात देते हो, अगर हज फर्ज है तो हज भी करो, कुर्बान जो पड़ोसी का ख्याल भी रखो। अभी एक बात और, हमारे परवेज साहब के साथ आ रहा था, उन्होंने एक क्लिप उन्होंने भेजी, कहीं मैं उड़ीसा में तकरीर किया था, और उसके बारे में, शराब के बारे में और सूद के बारे में। इधर लोन चलता है कि नहीं चलता हम तो नहीं जानते। बंधन वाला चलता है, बंधन लोन चलता है कि है, और एजेंट के सब यहाँ की औरतें हैं। ये हमारी माँ बहने बाप। अच्छा, ग्रामों ग्रुपों में मैनेजर भी छी, हाँ औरतों में मैनेजर भी छी। हाँ ये लगे जी वो एक्सिस बैंक का मैनेजर बने गई, वो हाँ 10 टका ग्रुप, 10 टका भी है, वो भी ग्रुप है। 10 टका ग्रुप। कुर्बान जाओ, बंधन लोन अपने उलमा से पूछ लीजिएगा, इमाम साहब से पूछ लीजिएगा, हमारे हजरत से पूछ लीजिएगा, आज हमारे घर में बरकत क्यों नहीं है, इसकी वजह क्या है? आपने कभी गौर किया? और कुर्बान जाओ, एक सूदखोर मर गया तो चंद दिनों के बाद, चंद रोज के बाद अपने बेटे को ख्वाब में देखा, बेटा पूछल की बाबा कब्रों में किरंग सवाल जवाब भी ली, किरंग को हालत जंतोर। बाप बोली बेटा मत पूछे, कब्र लफड़ा मने पल्लान में जिरंग में लान डायरेक्ट 200 ग्राम घुस गया कमरा। बोले बाबा सवाल जवाब कब्रों में, बोले बेटा उन्हें मौका नहीं मिला हमरा। ये वाहिद शख्स है सूदखोर। अल्लाह ने कहा है जंग है, जो सूद खाएगा वो मेरे साथ जंग करे, मेरे महबूब से जंग करे। जो सूद खाता है वो अल्लाह के रसूल के साथ जंग करता है। तो बताओ अल्लाह से कोई जंग जीत पाएगा? अरे जंग जीत पाएगा अल्लाह से? अल्लाह के रसूल से कोई जंग जीत पाएगा? इसलिए नौजवानों, इसलिए मुसलमानों, ये बंधन लोन हमें बर्बाद कर दे रहा है। कुर्बान जाओ, ये सूदी कारोबार, ये जितने भी ग्रुप से हैं, मेरी माँ बहनों, हाथ जोड़कर मैं तुमसे कहता हूँ, एक दिन अगर फाका रहना पड़ जाए, फाका रह जाना मेरी माँ बहनों, लेकिन सूदी कारोबार ना करना। ये लेन देन, ये बंधन लोन हो चाहे कोई भी लोन हो, ये सूदी कारोबार है। सूदी पैसा घर में आएगा, उस घर में बरकत नहीं आएगी, बेशक उस घर में बरकत नहीं आएगी। ये हम अपने बच्चे को सूद का पैसा खिलाएंगे, ये बच्चा बड़ा होकर फर्मा बरदार नहीं होगा, ये नाफरमान होगा, हम बूढ़ा हो जाएंगे, मेरी बात को ये बच्चा बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, इसलिए कि मैंने इसे हराम गिज़ा खिला कर पाला है। यही बेटा लट्ठी लेकर बुढ़ापे में हमारे टंगड़ी तोड़ेगा। इसलिए तौबा करो मेरे बच्चों, नौजवानों, तौबा करो। चाहे वो कोई भी लोन हो, सूदी लेन देन हो, कारोबार हो, उससे तौबा करो। मुसलमानों के लिए सूद, कुर्बान जाइए, ये वाहिद शख्स है, ये वाहिद शख्स है। सूद खाने वाला जैसे ही मरेगा वो डायरेक्ट जहन्नम में जाएगा, डायरेक्ट, अरे बोलो भाई, जहन्नम में जाएगा, डायरेक्ट जहन्नम में जाएगा। इसलिए तौबा करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, तौबा का दरवाज़ा खुला है। कितने लोग तैयार हैं इंशाअल्लाह सूद से तौबा करेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह। या अल्लाह इन हाथों को बुलंद करवाना मेरा काम था। या अल्लाह तूने बड़े बड़े जालिमों के गुनाहों को माफ़ किया है। या अल्लाह हमारा ये नौजवान, हमारे ये बुजुर्ग, हमारी ये माँ बहनें, या अल्लाह अगर सूदी कारोबार में ये लोग मुलविस हैं, या अल्लाह अगर हैं
تو یہ انہوں نے توبہ کیا ہے. یا اللہ ہم سب کی توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما لے. آمین بولا الحمدللہ. دنیا آخرت بنانے کی جگہ ہے, قبر بنانے کی جگہ ہے, حشر کی میدان کی تیاری کرنے کی جگہ ہے, جنت میں جانے کی جگہ ہے انشاءاللہ. سب سے بہترین صدقہ کیا ہے؟ سب سے بہترین صدقہ کیا ہے؟ جو رہتی زندگی اپنے ہاتھوں سے اللہ کے بینک میں جمع کر دو. قربان جاؤ. میرا اللہ کہتا ہے ہم سے سودا کرو, ہم سے سودا کرو, ہم کو شیئر کرو اپنے بزنس میں. بابو এখানে با یہ لگ یکنی چھٹاس منا جو درلی سے بیٹھے آپ کے پاس ہونا چاہ رہا ہے. الحمدللہ. نہیں ابھی نہیں آنا, ابھی بیٹھے تھے. میں ہم سمجھ رہے ہیں یہ بچہ پیسہ لے کے 10 ٹکا ہاتھ میں لے کے پریشان سی ہوتے میری. بیٹا تے پریشان مت ہوا, وہ پیسہ کی رنگ لینا جی ہمارا معلوم ہے. ہماری بیٹھی سب سے بہترین صدقہ اپنے ہاتھوں سے اللہ کے بینک میں جمع کر دو. زندگی کا کیا بھروسہ ہے, زندگی کا کیا ٹھکانہ ہے, کیا پتا میرے مرنے کے بعد میرا بیٹا میرے لیے کچھ کرے یا نہ کرے, میری بیوی میرے لیے کچھ کرے یا نہ کرے, میرا بھائی میرے لیے کچھ کرے یا نہ کرے. ارے زندے میں یاد نہیں رکھتے ہیں لوگ, تو مرنے کے بعد کون یاد رکھے گا؟ زندہ میں یاد رکھے یاد نہیں رکھتے. زندہ میں جلدی آدمی یاد نہیں کرتا ہے. یہ افراتفری کا دور ہے میرے بھائیوں, میرے نوجوانوں. کیوں نہیں رہتی زندگی؟ آخرت کی تیاری کر لو, قبر کی تیاری کر لو, حشر کے میدان کی تیاری کر لو. الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ مدرسہ اور مسجد اللہ کا گھر ہے, مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے. اور قربان جاؤ, دیکھیں صدقہ جاریہ کئی ہیں. مسجد بنا دیے, مدرسہ بنا دیے, آپ بنا کر مر گئے, بنا کر مر گئے. اس دھرتی پر یہ مدرسہ جب تک چلتا رہے گا, مسجد جب تک کھڑی رہے گی, اللہ قبر میں ثواب دیتا رہے گا. سبحان اللہ بولے دا ماشاء اللہ. میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا, نہیں. اللہ کسی کا قرضہ, ارے بولیے بھائی, اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا. میرا اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا. اللہ قرآن میں کہتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. ہے میرا ایسا کوئی بندہ جو مجھے قرض حسنا دے دے. اللہ قرضہ مانگ رہا ہے. کس کے لیے؟ کھانے کے لیے. اللہ نعوذ باللہ من ذالک, میرا اللہ کھانے سے پاک ہے. اللہ اپنے لیے نہیں پیسہ مانگ رہا ہے. یہ مدرسے میں پڑھنے والے ان بچوں کے لیے اللہ پیسہ مانگ رہا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. میرا اللہ کہتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. ہے میرا کوئی ایسا بندہ جو مجھے قرض حسنا دے دے, پھر اس کو ہم بڑھا چڑھا کر واپس کر دیں گے. اللہ بڑھانا بھی جانتا ہے, اللہ گھٹانا بھی جانتا ہے. میرے بھائیوں, میرے دوستوں, میرے بزرگوں, بہت سارے ہمارے زمیندار یہاں پر بیٹھے ہیں, مال والے یہاں پر بیٹھے ہیں, پیسے والے یہاں پر بیٹھے ہیں. اور قربان جاؤ, اللہ کبھی دے کے آزماتا ہے, اللہ کبھی لے کے آزماتا ہے. مجھے اس مجمع کے اندر میں ماشاءاللہ صرف 5 آدمی چاہیے. الحمدللہ یہ مدرسہ مسجد اللہ کا گھر ہے, مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے. اور قربان جائیے, اللہ کے رسول ہجرت فرما کر مدینہ پہنچے, مسجد نبوی کی بنیاد رکھی, مسجد نبوی کے کونے میں مدرسہ کھولا, جس مدرسے کا نام اصحاب صفہ تھا. اور قربان جاؤ, پڑھنے والے کون تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق تھے, حضرت عمر تھے, حضرت عثمان تھے, حضرت علی تھے, حضرت زبیر تھے, حضرت طلحہ تھے. پڑھنے والے صحابہ تھے, پڑھانے والے محمد رسول اللہ تھے. بے شک بے شک. جو کتاب پڑھائی جا رہی تھی وہ کتاب اللہ کا قرآن تھا. قربان جاؤ مسلمانوں, نوجوانوں, الحمدللہ. کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ قرآن میرے ہاتھوں کو پکڑے جنت میں داخل کر دے؟ کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ قرآن میرے ہاتھوں کو پکڑے جنت کے اندر میں داخل کر دے؟ ہاتھ اٹھائیں انشاءاللہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور قربان جاؤ, اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, یہ قرآن آج کتابی شکل میں ہے, یہ قرآن آج کتابی شکل میں ہے, کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں یہ قرآن انسانی شکل میں ہوگا. بڑا خوبصورت انسان ہوگا, اپنے پڑھنے والے, اپنی عزت کرنے والے, اپنے ماننے والے کے ہاتھوں کو پکڑے گا, اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا. قرآن کہے گا, اے میرے رب, میں تیرا قرآن ہوں, میرے ساتھ مجھ قرآن کا قاری ہے. یا اللہ, دنیا میں انہوں نے بڑی عزت کری, بڑا مرتبہ دیا, بڑا مقام دیا, تیرا جو احکام میرے اندر تھا اس پر عمل کیا.
یا اللہ تو میرا اللہ عالم الغیب والشہادہ، پھر بھی میرا اللہ پوچھے گا تو چاہتا کیا ہے؟ تو قرآن کہے گا یا اللہ اگر تیری اجازت ہو، تیرا حکم ہو تو میں اسے جنت میں داخل کر دوں۔ میرا رب اعلان کرے گا جا اس کے ہاتھوں کو پکڑ جنت کے اندر میں داخل کر دے۔ قربان بے شک بے شک۔ ہے کوئی ایسا پہلا نوجوان قرآن سے محبت کرنے والا میرا بھائی؟ ایک بات آپ یاد رکھیے، یہ علاقہ آپریٹروں کا ہے، روپیہ بہت ہے، نیچے مت اتریے گا آپ جلدی۔ ماشاءاللہ الحمدللہ پہلا کوئی سخی ہے انشاءاللہ الحمدللہ، ماسٹر ہو، مکھیا ہو، سرپنچ ہو، پارشد ہو، ڈاکٹر ہو، وکیل ہو، پروفیسر ہو، زمیندار ہو، دکاندار ہو، الحمدللہ پہلا کوئی سخی اونار جننے ہمیں دشت دعا کربو۔ اللہ قرآن کوچے وقال ربکم ادعونی استجب لکم، میرا اللہ کہتا ہے تم مجھے پکارو میں تیری دعا کو قبول کروں گا۔ الحمدللہ پہلا کوئی نوجوان اپنی ماں کے نام پر، باپ کے نام پر یہ مدرسہ بنا دو، انشاءاللہ انشاءاللہ اس کا اجر اللہ قیامت تک آپ کے ماں باپ کے قبر میں عطا فرمائے گا، اور اللہ اس کا اجر آپ کو بھی عطا فرمائے گا۔ اے نوجوانوں ایک بات یاد رکھنا، آج اپنی ماں باپ کے نام پر مدرسہ مسجد بنا دو گے، انشاءاللہ کل جب تم صاحب اولاد بنو گے تمہارا بیٹا بھی تمہارے نام سے مسجد مدرسہ بنائے گا، اس لیے کہ عدلہ کا بدلہ ہے۔ قربان جاؤ جیسی کرنی، ویسے بھر ارے بولو بھائی جیسی کرنی، ویسے بھر۔ باپے پوت پڑا پد گھوڑا، کچھ نہ کچھ تھوڑے میں تھوڑا، باپ جیسا ہوگا ویسا بیٹا ہوگا۔ اور قربان جاؤ ہے کوئی ایسا پہلا سخی جو 10,000 روپے سے انشاءاللہ میں شروع کرنا چاہتا ہوں۔ پہلا نام آ جائے میرے سامنے، کوئی سخی کا، کوئی دانی کا، کوئی فیاض دل والے کا، کہ انشاءاللہ حضرت ہم اپنے ماں باپ کے نام پر یا اپنے بیوی کے نام پر، دادا دادی نانا نانی کے نام پر انشاءاللہ ہم 10,000 روپے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ لوگ بھی آ جائیں جس کے گھر میں بیمار ہے، علاج کرتے کرتے تھک گئے، بیمار اچھا نہیں ہو رہا ہے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کیا کرو، اللہ صدقے کی برکت سے بیمار کو مکمل صحت و تندرستی عطا فرما دے گا۔ ہے کوئی پہلا نوجوان مکھیا صاحب ہو، سرپنچ صاحب ہو، دیکھیے میں نے مانگا کم ہے، الحمدللہ 10,000 سے شروع کیا ہے، اللہ نے اگر آپ کو دیا ہے آپ 20,000 50,000 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ بھی دے سکتے ہیں۔ یہ رانچی کے اندر میں جلسہ تھا اسی سیزن میں، رانچی کے اندر میں وہ ویڈیو موجود ہے میرے بھائی، مسجد کا جلسہ تھا، الحمدللہ 50,000 سے میں نے شروع کیا تھا، دینے والوں نے 5 لاکھ روپے دیا، 1,13,00,000 روپے چندہ ہوا۔ اللہ کبھی دے کے آزماتا ہے، اللہ کبھی لے کے آزماتا ہے، ماشاءاللہ۔ پہلا میرا بھائی، پہلا کوئی سخی ہے انشاءاللہ، نقد ہے نقد دے دیئے، نقد نہیں ہے فون پے ہے فون پے کر دو، فون پے نہیں ہے گوگل پے ہے گوگل پے کر دو، گوگل پے نہیں ہے کوئی دقت نہیں ہے اپنا نام لکھا دو، کل کمیٹی والوں کے حوالے کر دینا۔ پہلا کوئی سخی تیار ہو جائے انشاءاللہ، 10,000 روپے دینے والا، ایک کوئی اللہ کا چہیتا بندہ، پیارا بندہ، اللہ کا محبوب بندہ، اللہ کا نیک بندہ، ماں کے کلیجے کا ٹکڑا بیٹا، باپ کا لخت جگر بیٹا انشاءاللہ اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت سے 10,000 روپے۔ عبدالقیوم صاحب شیام پور 10,000 روپے۔ اب ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ لگا دیئے، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، ماشاءاللہ۔ یا اللہ ہمارے بھائی جناب عبدالقیوم صاحب نے ماشاءاللہ 10,000 روپے دان کیا، یا اللہ انہاں دانٹا قبول کرے نو۔ عبدالقیوم بھائی کی عمر میں، صحت میں، زندگی میں، ایمان میں، عمل میں، کھیت میں، کھلیان میں اللہ برکت دے اللہ۔ یا اللہ عبدالقیوم بھائی کے ماں باپ کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے، آمین ولد الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ پہلا نوجوان اپنا نام کو پیش کیا ہے عبدالقیوم بھائی نے۔ دوسرے نمبر پہ میرا کوئی نوجوان ہے، ارے دوسرے نمبر اے دیکھیے بچہ اٹھا، کہاں چلو لی ہو دکان پہ جا رہے ہو، اور بچہ آدمی الحمدللہ۔ دوسرا کوئی نوجوان ہے، کوئی دوسرا نوجوان انشاءاللہ اپنے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی کے نام پر انشاءاللہ یا اپنے بیوی کے نام پر دینے والا، کوئی بڑی رقم نہیں ہے، ایسا نہیں ہے سیام پور پہ چیلی والو میں نے آپ سے آپ کی زمین مانگ لی ہے، میں نے سونے چاندی کا سوال کیا ہے، ایسا بھی نہیں ہے، صرف 10,000 روپے کی بات ہے، بہت چھوٹی سی رقم ہے، قربان جاؤ، اللہ اکبر کبیرہ۔ ایسا بھی نہیں کہ آپ 10,000 روپے مدرسے میں دے دیئے گا تو آپ غریب ہو جائیے گا، نہیں، میرا اللہ غریب ہونے نہیں دے گا، قربان جاؤ۔ اللہ کے رسول نے اس حدیث کو قسم کھا کر بیان کی ہے کہ جس مال میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا گیا ہو اس مال میں کمی آ ہی نہیں سکتی۔
اس مال میں کمی نہیں آ سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے اللہ اس مال میں برکت دے گا, اللہ اس پیسے میں برکت دے گا جس پیسے سے اللہ کے راستے میں پیسہ خرچ کیا گیا ہو, جس مال میں سے اللہ کے راستے میں مال خرچ کیا گیا ہو. بس دوسرے نمبر پہ میرا کوئی ایک نوجوان اور تیار ہو جائے انشاءاللہ 10,000 روپے دینے والا, اپنی ماں کی محبت, باپ کی محبت, دادا دادی نانا نانی کی محبت, یا ہو سکتا ہو اپنی بیوی کی محبت میں بھی دے سکتے ہیں الحمدللہ. دوسرے نمبر پہ ایک آدمی اور تیار ہو جائے انشاءاللہ. ہے کوئی نوجوان ہے؟ اسٹیج کی طرف منہ کریں, اسٹیج والے سوچ رہے صرف باہر والے سے مانگیں. نہیں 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 نہیں, ہم اسٹیج والے پہلے نمبر پہ ہمارے اسٹیج کے موقر حضرات ہیں جو جن سے میں گزارش کروں گا کہ الحمدللہ کوئی بڑی رقم نہیں. دیکھیے حامل قرآن, عامل قرآن, عاشق قرآن, قاری قرآن, حافظ قرآن جناب قیصر اعظم صاحب دامت برکاتہم. الحمدللہ میں رب کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ اس حافظ قرآن کی اس تعاون کو قبول کرے نو. یا اللہ ان کی عمر میں صحت میں زندگی میں یا اللہ برکت دے, یا اللہ ان کے والدین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے. روحانہ کل اچھا رکھیے, روحانہ کل ماشاءاللہ الحمدللہ. بھائی 2 آدمی ہو گئے الحمدللہ, مجھے 5 آدمی چاہیے تھا. تیسرے نمبر پہ ہمارے کوئی مکھیا صاحب ہو, کوئی سرپنچ صاحب ہو, کوئی پارشد صاحب ہو, کوئی ماسٹر صاحب ہو, کوئی وکیل صاحب ہو, کوئی انجینئر صاحب ہو, کوئی کاشتکار ہو, کوئی کسان ہو, کوئی دکاندار ہو, کوئی بزنس مین ہو, کوئی ہے تیسرے نمبر پہ انشاءاللہ. ایک بھائی میرا اور 10,000 روپے. دیکھیے 10,000 روپے اگر آپ دے دیں گے تو آپ کا تو کچھ نہیں بگڑے گا انشاءاللہ, اللہ بگڑنے نہیں دے گا. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا الحمدللہ. 10,000 آپ دے دے گا, آپ کا کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا, اللہ کچھ ہونے نہیں دے گا, لیکن اس مدرسے کا بھلا ہو جائے گا. آپ اس مدرسے کا بھلا کریں گے, اللہ کے محبوب کا گھر کا بھلا ہوگا, اللہ آپ کا بھلا کرے گا. میں نے پہلے کہہ دیا میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا ہے, میرا اللہ کسی کا قرضے کا محتاج نہیں ہے. اور قربان جاؤ میرا اللہ اس کا بدلہ, اس کا جزا یہاں بھی عطا فرمائے گا, آخرت میں بھی عطا فرمائے گا. 2 جن ہوئے گئے ماشاءاللہ 10,000 روپے والا. تیسرا کوئی نوجوان 10,000 روپے دینے والا میرا الحمدللہ. اور کوئی بھائی ہے ایک آدمی اور 10,000 والا دینے والا, ایک آدمی اور تیار ہو جائے انشاءاللہ. کوئی سخی ہو, کوئی دانی ہو انشاءاللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہے کوئی ہے؟ آپ ڈیلر کا نام بولے ہیں, ڈیلر سے بھی بہت زیادہ ہے ماشاءاللہ الحمدللہ. دیکھیے میرا کام ہے سوال کرنا الحمدللہ. اب رہی بات کہ اللہ توفیق دے گا, جب تک اللہ کی توفیق نہیں ہوگی کوئی انسان اس وقت تک نیک کام نہیں کر سکتا ہے, نیک عمل نہیں کر سکتا ہے. یہ اللہ جس کے طرف اشارہ کر دے گا, اللہ جس کو توفیق دے دے گا, توفیق خداوندی مل جائے گی, ٹھیک وہ بندہ تیار ہو جائے گا الحمدللہ. مجھے اللہ کی ذات پہ امید ہے, یہ سیام پور پیچلی کی سرزمین ہے, بڑے بڑے زمیندار, بڑے بڑے سخی لوگ یہاں پر رہتے ہیں انشاءاللہ. ہے کوئی ایسا نوجوان جو اپنے ماں باپ کے نام پر تیسرے نمبر پہ 10,000؟ ایک نوجوان آ رہا ہے, دیکھیے دیکھیے ماشاءاللہ. دیکھیے مجمع کو چرتا ہوا, دہرتا ہوا, پھاڑتا ہوا آ رہا ماشاءاللہ. محمد اخلاق صاحب اسکول ٹولہ 20,000 روپے. دیکھیے ہم 10,000 مانگ رہے ہیں, دینے والے 20,000 روپے دے. ابن سجاد صاحب, اے بیٹا ادھر آ جاؤ, ادھر آ جاؤ ماشاءاللہ الحمدللہ. کیا نام ہے؟ بول رہے ہیں ماشاءاللہ حاجی حسیب الرحمان صاحب الحمدللہ. بول رہے ہیں کہ ایک آدمی بھوجپوری سنائے گا 10,000 روپے دیں گے الحمدللہ ثم الحمدللہ. ہاں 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 انشاءاللہ میں سنا دوں گا بھوجپوری. اچھا کوتو جون ہو لو, ارے کتنا ہوا, کیا جان بھی لیو. بنگلہ بول رہے ہیں سمجھ نہیں رہے, اردو بول رہے ہیں سمجھ نہیں رہے, کلیہ بولی سمجھیے الحمدللہ. 4 جن ہوئے گئے لو الحمدللہ. ہم نے 5 آدمی مانگا تھا, بس آخری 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 کوئی بھوجپوری سنا دیں. ہے ہمارے حضرت کہنا کہ بھوجپوری کے بعد نام دے دیتے ہیں. اچھا کتنا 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 سندر مورے آقا کے
कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला, हाँ दरबार लागेला। कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला, हाँ दरबार लागेला। कितना सुंदर मोरे कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला। बागे तैबा नगरिया, हाँ हाँ बागे तैबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला, हाँ बाजार लागेला। बागे तैबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला, हाँ बाजार लागेला। तीन राजा साहब 10,000 रुपए डीलर। माशाल्लाह हमारे डीलर साहब हैं, क्या नाम है? तीन राजा दिन राजा, माशाल्लाह दिन राजा अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज कुरान है। अल्लाह इस नौजवान के दान को कबूल करे नो, अल्लाह उनकी तिजारत में बरकत अता फरमा दे या अल्लाह, उनकी उम्र में सेहत में ज़िंदगी में या अल्लाह दाने दाने में बरकत दे या अल्लाह, उनके वालिदैन को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह 5 जन हो गेलो, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने ज़मीन को 3 दिन में पैदा किया, आसमान को 3 दिन में पैदा किया, 3 3 6 हुए। अल्लाह ज़मीन और आसमान के बराबर नेकियां अता फरमाएगा। छठे नंबर पे एक आदमी और तैयार हो जाए इंशाअल्लाह। 10,000 रुपए देने वाला छठे नंबर पे कोई एक सखी और तैयार हो जाए इंशाअल्लाह। मैं देखना चाहता हूँ वो कौन खुशनसीब नौजवान है जो छठे नंबर पे 10,000 रुपए देने वाला मेरा और कोई भाई है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं देखना चाहता हूँ, है कोई नौजवान? बहुत है कोई नौजवान? इंशाअल्लाह कोई सखी हो, कोई मास्टर साहब हो, कोई वकील साहब हो, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कोई ताजिर हो, कोई किसान हो, 10,000 रुपए देने वाला। ए नौजवानों एक बात याद रखना, ये पैसा आप दोगे किसी के पॉकेट में नहीं जाएगा, किसी के अकाउंट में नहीं जाएगा, ये अल्लाह के अकाउंट में जाएगा, ये अल्लाह के बैंक में जाएगा। अब वो बैंक ऐसा है, मन जाआ बिल हसनत फलहु अशरु अमसालिहा। मेरा अल्लाह का बैंक वो है, मेरा अल्लाह कहता है कि तुम 1 करोगे हम 10 देंगे। माँ बहनों की तरफ और हदीसों के अंदर में आता है कि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, जो दुनिया में 1 रुपए सदका करेगा, अल्लाह 1 रुपए के बदले में 7 लाख अता फरमाए। हमारी माँ बहनें, तारीख़ इस्लाम गवाह है मेरी माँ बहनों, इस दीन के लिए सबसे पहले माल की कुर्बानी औरत के साथ ने दी है। मेरी माँ बहनों तुम उसकी बेटी हो, दिल खोले तुम ये ताउन करबो इंशाअल्लाह। अमी तुम्हारे जन्ने भी दुआ करबो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तेरे बेटे को भी हाफिज़ कुरान बना दे, अल्लाह तेरी बेटियों को आलिमा बना दे। मेरी माँ बहनों जेवर जेवरात जहाँ से पैसा कौड़ी जो भी हो, हमारे रज़ाकार लोग चादर रुमाल लेकर आपके पिंडाल में घूम रहे हैं, घूमेंगे। मेरी माँ बहनों जहाँ तक हो सके दिल खोल कर ताउन करना। अच्छा इस सौदे को सस्ता करो अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। भाई 5,000 रुपए देने वाला कम से कम 5 आदमी तैयार हो जाए इंशाअल्लाह। है 5,000 रुपए देने वाला कोई ऐसा नौजवान, पहला नौजवान कोई तैयार हो जाए इंशाअल्लाह कि 5,000 रुपए 10,000 हम नहीं दे पाएंगे, लेकिन 5,000 हाफिज शमशाद साहब 5,000 माशाअल्लाह। हाफिज कुरान कारी कुरान जनाब शमशाद साहब दामद बरकातुहुम ने अपने नाम को पेश किया है। या अल्लाह इस हाफिज कुरान के इस दान को कबूल करे नो। या अल्लाह उनकी उम्र में सेहत में ज़िंदगी में अल्लाह बरकत दे, इल्म नाफी अता फरमा। या अल्लाह उनके भी वालिदैन के दर्जात को बुलंद अता फरमा दे माशाअल्लाह। हाँ हम ये कहना चाहते हैं कि मदरसा है तो क्या हाफिज और मौलवी ही चंदा दे सकते? यहाँ स्टेज पर बड़े बड़े मास्टर हैं, हेड मास्टर है, प्रिंसिपल है, हेड मौलवी है, कम से कम उनको भी हिस्सा देना चाहिए। देखिए हजरत मैं तो यही कहूँगा कि ये सब अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह जिसको तौफीक देगा वो सजदा करेगा, वो सजदा करता है, वो कुरान पढ़ता है, वो तस्बीह पढ़ता है, वो जलसे में बैठा है। हाँ कहाँ मुजीबुर कहाँ ठेकेदार साहब कहाँ? हाँ माशाल्लाह रज़ाकार लोग जनाब मोहम्मद मुजीबुर रहमान साहब ठेकेदार, उन्होंने 5,000 रुपये दान किया। अल्लाह उनके ठेकेदारी में दादा दादी के नाम पर बरकत दे, अल्लाह उनके दादा दादी के कब्र को नूर से भर दे। अच्छा हज में भी जा रहे हैं, अल्लाह उनके सफ़र को आसान फरमाए माशाअल्लाह। 2 आदमी हो गए 5,000 वाला। ये अच्छा कौतो जन हो लो
5 उधर 2 इधर, कितना हुआ? 7। 7 जन हो लो। जन्नतेर 8टा दरवाजा। 8वें नंबर पे एक आदमी और तैयार हो जाए इंशाल्लाह। 5000 रुपए देने वाला है। कोई सखी है कोई सखी? इंशाल्लाह भोजपुरी रह गई, अभी भोजपुरी आपको और सुना देंगे। 8वें नंबर पे एक आदमी और 5000 रुपए वाले। माशाल्लाह। अलहाज मरहूम मुजावर साहब साबिक मुखिया 5000। ऐ माशाल्लाह, अलहाज जनाब मोहम्मद मुजाविर साहब साबिक मुखिया 5000 रुपए। अल्लाह हमारे मुखिया साहब के विधान को कबूल करे ना। या अल्लाह उनकी उम्र में, सेहत में, जिंदगी में, घर में बरकत दे। या अल्लाह चले गए हैं, अल्लाह उनके कब्र को नूर से भर दे। अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला सला मकाम अता फरमा। रागिब जिला पार्षद हाटगांव 5000 रुपए, लेकिन वो बोल रहे हैं कि भोजपुरी पूरा ही नहीं हुआ। इंशाल्लाह रागिब साहब हाट गांव के जिला पार्षद अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ है पार्षद साहब? कहाँ है पार्षद साहब? हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ए माशाल्लाह, यहाँ जाओ बाबू, उम्मीदवार हैं। हाँ। ये देखिए, आप लोग दुआ कीजिएगा अल्लाह इसको कामयाब। ये तो पार्षद के चक्कर में, हम इसको एमएलए बनाने के चक्कर में। वाह वाह, क्या बात। अल्हम्दुलिल्लाह बाबू, 5000 आपने लिखाया है, 5000 और बढ़ा दिए। सबके लिए 10 दुआ किया, आपके लिए 11 दुआ कर देंगे। 10,000 लिखा दो। हाँ लिखा दो, हाँ लिखा 10,000। जा बैठो। बगिया में कोयलिया भोरे भोरे, बगिया में कोयलिया भोरे भोरे, बगिया में कोयलिया भोरे भोरे, मस्ती में पुकारे नबी नबी, मस्ती में पुकारे नबी नबी। बगिया में कोयलिया भोरे भोरे, बगिया में कोयलिया भोरे भोरे, मस्ती में पुकारे नबी नबी, मस्ती में पुकारे नबी नबी। एक सूरज नहीं, सूरज बोले एक हम ही नहीं, सूरज बोले एक हम ही नहीं, पढ़े चांद सितारे नबी नबी, पढ़े चांद सितारे नबी नबी। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। 8 जन हलो। कत जन हलो? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। वक्त की नज़ाकत को देखते हुए, वक्त की किल्लत है, अल्हम्दुलिल्लाह 8 लोग हो गए। 10 और बस अशरे मुबशरा की तादाद 10 है। माशाल्लाह 2 आदमी और तैयार हो जाओ मालो। माशाल्लाह 5,000 रुपए देने वाला है कोई पहला सखी नौजवान इंशाल्लाह अपने माँ बाप दादा दादी के नाम पर, नाना नानी के नाम पर इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 5,000 টাকা सदका करे दो इंशाल्लाह। আমি আপনার জন্য 10টা দোয়া করে দেব আলহামদুলিল্লাহ। এখানে দোয়া করব, দাঁড়িয়ে দোয়া করব আলহামদুলিল্লাহ। এখানে যেটাই দোয়া হবে কবুল হবে, যেটাই দোয়া হবে মকবুল হবে। আমি কোছি না, আল্লাহর কোরআন কোছে। वक़ाल रब्बुकुम उदूनी अस्तजीब लकुम। भाई बोल रहे हैं अंसर आलम साहब पूर्व मुखिया है इसली पंचायत के, माशाल्लाह। वो 5,000 रुपए नाम उस वक्त देंगे जब माँ के बारे में बोल रहे, वो नाम सुना देंगे तब। अच्छा इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए मुखिया साहब माँ के बारे में सुना दे, सुना दे। कौन बोल रहा है? सास से बेसी माँ से कम मोहब्बत करेंगे। कितने लोग तैयार? हाथ उठाइए अल्हम्दुलिल्लाह। वहाँ देखो, देखला इस सास वाला से नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हमको अपने माता पिता पे आज बड़ा अभिमान है जिनके सर पे माँ की ममता, जग में बड़ा इंसान है, जग में बड़ा इंसान है। जो माँ की ममता ना समझे वो कितना नादान है, वो कितना नादान है। पीते पीते दूध कभी चल में जब छुप जाते। अल्लाह खुश रखे आप, अल्लाह खुश। पीते पीते दूध कभी चल में जब छुप जाते थे, खुद ठंडक में
گودی میں ہم سو جاتے تھے، گودی میں ہم سو جاتے تھے، ماں بولی من بھاون میرا بیٹا روپ سمان ہے، جو ماں کی ممتا نہ سمجھے وہ کتنا نادان ہے، وہ کتنا نادان ہے۔ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھیے الحمدللہ مکھیا جی ہاں ماشاءاللہ ہمارے مکھیا صاحب الحمدللہ انہوں نے بھی ماں کے لیے الحمدللہ، اللہ ان کی عمر میں صحت میں زندگی میں اللہ عہدے برکت دے، اللہ ان کے بھی والدین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے۔ بھائی 5000 والا اور کوئی بھائی 2 آدمی چاہیے تھا انشاءاللہ 10 اور بس عشر مبشرہ کی تعداد 10 ہے کوئی ایسا نوجوان کوئی سخی ماں کا چہیتا بیٹا ماں کے کلیجے کا ٹکڑا بیٹا باپ کا لخت جگر بیٹا اپنے ماں باپ کے نام پر 5000 روپے میرے بچوں کوئی بڑی دولت نہیں ہے انشاءاللہ آج اپنے ماں باپ کے ساتھ تم جیسا کرو گے انشاءاللہ تیرا بیٹا بھی کل ہو کر ویسا ہی کرے گا انشاءاللہ الحمدللہ بس کوئی 2 آدمی اور تیار ہو جائے ہے کوئی نوجوان ہے کوئی نوجوان ہے بھائی 2 آدمی تیار ماشاءاللہ بھائی 2 آدمی دیکھیے ہمارے بھائی للن آئے گا سجنوں بھی آئے گا سنیے نا مقصد جو ہے اس میں میرے دوست دیکھیے ماسٹر عبید علم صاحب 10,000 روپے دے رہے ہیں ماشاءاللہ ماسٹر عبید صاحب الحمدللہ دیکھیں 90 نمبر پہ ہمارے ماسٹر صاحب نے 10,000 روپے دان کیا ہے یا اللہ ہمارے ماسٹر صاحب کے دان کو قبول کرے نو یا اللہ ان کو عمر میں صحت میں زندگی میں کمائی برکت دے یا اللہ ان کے والدین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے ماشاءاللہ الحمدللہ اے ماشاءاللہ الحمدللہ بس بھائی لاسٹ آدمی چاہیے عشر مبشرہ کی تعداد 10 ہے لاسٹ آدمی کوئی ہے کوئی سخی ہے انشاءاللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہے کوئی لاسٹ ٹائم انشاءاللہ کوئی نوجوان ایک نوجوان اور تیار ہو جائے انشاءاللہ ہے ہر چیز تو مل جائے گی بازار میں لیکن ہر چیز تو مل جائے گی بازار میں لیکن ماں باپ سے بڑھ کر کوئی دولت نہ ملے گی ماں باپ سے بڑھ کر کوئی دولت نہ ملے گی آنچل جو اٹھا کر ماں تیری دعا کر دے دنیا ہو یا عقبہ کہیں ذلت نہ ملے گی ماشاءاللہ الحمدللہ اور کوئی سخی 10ویں نمبر پہ ہم بس لاسٹ آدمی چاہیے 5,000 روپے دینے والا وقت کی قلت ہے ماشاءاللہ کوئی نوجوان ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ کوئی خوش نصیب نوجوان بڑی جلدی کے ساتھ تیار ہو جاؤ انشاءاللہ 10 دعا لے لو اے نوجوانوں یہ 5,000 روپے چھوٹی رقم ہے دعا بڑی ہے یہ ہزاروں لوگ دعا کریں گے نہ جانے اللہ کس کی آمین کو قبول فرما لے اللہ نہ جانے کس کی دعا کو قبول کر لے اللہ تیری تقدیر بدل دے گا اللہ قسمت بدل دے گا اللہ انشاءاللہ روٹی روزی دکان میں ہر چیز میں برکت عطا فرمائے گا ماشاءاللہ آگے حضرت اس علاقے کے بہت ہی مخلص عالم دین کچھ دنوں پہلے ہم لوگوں کے درمیان سے رب حقیقی سے جا ملے ہیں الحاج مولانا علیم الدین صاحب ان کے لڑکے مولانا عبدالاحد صاحب نے چہری 5,000 روپے دے رہے ہیں اپنے والد ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی کال مغفرت اللہ حضرت کے دان کو قبول کرے نو اور حضرت کے قبر کو کشادہ فرما دے یا اللہ ان کے قبر کو نور سے بھر دے روشن کر دے ان کے قبر پہ جنت کی کھڑکیوں کھول دے اللہ ہمارے حضرت کے درجات کو بلند عطا فرما دے ماشاءاللہ الحمدللہ میرے بھائی 1,500 سودا کو سستا کروں 1,500 روپے دینے والے کتنے لوگ ہیں ذرا آئیے تو اپنے ہاتھوں میں لے کر انشاءاللہ آپ کے لیے بھی 10 دعا ہے اچھا کچھ بچے چادر رومال لے کر گھوم جائے بھائی امیر الدین مرحوم کے نام سے ان کے فرزند جو پھلوریا سے آئے ہیں 5,000 روپے دیا پرویز عالم صاحب ماشاءاللہ اپنے والد مرحوم کے نام سے اللہ قبول کرے نو اللہ ان کے بھی ماں باپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے بھائی 1,500 روپے والے 1,500 2,000 3,000 4,000 کم سے کم 500 روپیہ آپ کے ہاتھوں سے ایک مہینے کا ایک بچے کا خرچ کم از کم آنا چاہیے ایک مہینے کا خرچ ایک بچے کا
500 रुपया है इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जो देना चाहते अपने हाथों से कि कम से कम 500, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10000, मैं कम से कम 500 रुपया आपसे मांग रहा हूँ। ये देखिए पहला भाई मेरा आ रहा माशाअल्लाह। देखिए जो देने वाला है वो देगा, चाहे रहे ना रहे वो देगा। और जो देने वाला नहीं है ये तकरीर मत सुनाइए, ये तकरीर खिला करके उल्टा दिए, ये 1 टका नहीं देगा। देगा नहीं देगा? 500 रुपए। माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल करे ना। इकबाल बाबू, एक नौजवान और आ रहा है माशाअल्लाह। आ जाओ बाबू, आ जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह इधर वाले हैं 1500 वाले 500 रुपए। भाई, माँ बहनों के पिंडाल में चादर रुमाल लेकर घूम जाए मेरे भाई। 500 रुपए। आ जाओ भाई, आ जाओ। ये देखिए नौजवान गिनती कर रहा माशाअल्लाह। जो देने वाले हैं देंगे। ये देखिए है तो दे दीजिए, नहीं तो अल्लाह माफ़ करेगा। कोई ज़बरदस्ती नहीं कि आपको देना ही देना है, ये कोई ज़रूरी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह है पास में दे दीजिए, नहीं है अल्लाह माफ़ करेगा, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। देखिए भाई लोग आ रहे हैं। भाई आ जाओ, आ जाइए जल्दी करें इंशाअल्लाह। 1000, 500, 2000, 3000, 4000, 5000, 10000 देने वाले आइए जल्दी करें माशाअल्लाह। भाई आने वाले को रास्ता दे दीजिए। देखिए जो देना चाह रहे हैं माशाअल्लाह, मोहम्मद अजहर साहब 1000 रुपये। अल्लाह दान को